हेलो ऐसे ही बोला और ऑपरेटर साहब हेलो ये सही बोल रहा था आपने क्यों घुमा दिया ना थोड़ा वॉल्यूम कम कर मैं बोल हाज़रीन जलसा ख़वातीन उम्मत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन वअला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु हेलो बिल्लाहि मिनश शैतानिर क्या रजीम कैमरे पे भी लोग लगा हुआ लुक्का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम अरे मुमिनीन कटोरी ये क्या हुआ? आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम ली खमसतुन बिहा हर्रल वबाइल अतना अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा व अबनाहुमा वल क्या फातिमा कटोरी है? वसुए लालजार फिरते हैं तेरे दिन ए बहार फिरते हैं वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। जी जी जिंदाबाद। आवाज बढ़ाई है पता नहीं आ रहा तुम्हारे में सारे बटन तुमने छू दिए और कुछ अच्छा बोल रहा था हेलो ये अभी निजामत कर रहे हैं ना उससे पहले आपको छूने की जरूरत नहीं थी आपका सेट बिल्कुल ठीक होता था अभी इतने बटन आपने छू दिए कि पता भी नहीं चला उन्हें सही कैसे करेंगे सब कम आपने क्यों किया हमसे पूछते ना हमें मालूम है आप लोग आप बता रहे हैं हम लोग बोल रहे हैं आप हमसे पूछते क्या चाहिए उससे मत किया था ये जब बोल रहे थे तो आपने सही कर दिया अजीब मसला है हेलो हजरात ये आज का अज़ीम शान प्रोग्राम जो आपके इस टांडा शरीफ की बस्ती में मुनक़िद हुआ काफ़ी देर से चल रहा है मुझे बताया गया था 12 बजे तक सलाम होना है लेकिन 12:20 पे तो मुझे पेश किया गया बहुत लेट हो गया 1 घंटा से मैं भी बैठा हूँ स्टेज पर लेकिन जलसा अल्हम्दुलिल्लाह आपका कामयाब है नवाब रज़ा साहब ने बहुत अच्छे कलाम पढ़े ज़फ़र बज़मी साहब की अच्छी निज़ामत आपने समात की हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मुदस्सिर साहब क़िबला तशरीफ़ रखते हैं आले रसूल चमन ज़हरा के फूल हुज़ूर सैयद मुज़फ़्फ़र साहब क़िबला तशरीफ़ रखते हैं ये सब आप चेहरे की इनकी ज़ियारत फरमा रहे हैं हज़रात थोड़ी देर मुझे भी बर्दाश्त करें आप बहुत अच्छा सुन भी रहे हैं सबसे मैं तारीफ़ करूं आपकी कि आप जैसे शुरू में सुन रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह वैसा आप भी सुन रहे हैं हज़रात आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी ने एक नात लिखी जो सरकार के रोज़े के सामने बैठ के लिखी मदीना शरीफ नात तो आशिक अगर मदीने से हट के भी लिखे तो वो मचल के लिखता है लेकिन जब आला हजरत ने रोज़े रसूल के सामने बैठ के लिखी होगी तो उस इश्क का आलम क्या होगा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इश्क शरारे मार रहा होगा और आला हजरत जैसा इश्क भी खुदा की कसम चराग लेके ढूंढो तो मिलता ही नहीं बेशक आला हजरत की जो दिल पे गुजरती थी वही वो अपने कलम से लिखते थे क्या बात है। उनको नात लिखने के लिए मिसरा सोचने की जरूरत नहीं पड़ती थी वो दिल कहता था अहमद रजा ये मेरी कैफियत है इसे कागज पर उतार दे वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो ये आला हजरत की शान तकरीर सुने अगर आपके जहन हाजिर हो अगर आ रहे हो तो मैं सुनाना चाहता हूँ हज़रात आला हजरत जब हज करने के लिए पहुंचे तो उस वक्त
پانی والے جہاز ہوا کرتے تھے اور وہ جی۔ بھی انجن سے نہیں ہواؤں سے چلتے تھے. ایسے اصل میں جیسے جیسے ترقی ہوتی گئی ویسے ویسے سفر کے جو آلات تھے اور حالات تھے وہ بہتر ہوتے گئے. آج سے 100-150 سال پہلے جب اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کرنے گئے تو یہ انجن والے جہاز نہیں تھے جو آج کی بوٹ ہوتی ہے بڑی، یہ نہیں تھا. جہاز ہوتا تھا لیکن اس جہاز میں بڑے بڑے پردے باندھے جاتے تھے جیسے آپ نے یہ پنڈال کھڑا کیا. اب اگر ہوا چلے گی تو یہ جو پیپ لوہے کے ہیں کتنے مضبوط ہیں لیکن ان کو بھی یہ توڑ سکتے ہیں. اور اگر آپ یہ پردے نکال دو تو ہوا کتنی بھی تیز چلے لوہے کے پیپ کھڑے رہیں گے. تو یہ ہوا کا پریشر ان کو گرائے گا. ایسے ہی وہ بڑے بڑے پردے باندھا کرتے تھے جہاز میں. جب ہوا چلتی تھی تو اس کے پریشر سے کشتی بھاگتی تھی. سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی جی بھاگتی تھی. اس کشتی کے کچھ بریک ہوتے تھے. ہر گاڑی کا ایک بریک ہوتا ہے. جی ہوتا نہیں. اب جیسے وہ مدینہ شریف جا رہے ہیں اور ہوا چل رہی ہے، موافق شوٹ کرنے والی ہوا چل رہی ہے، شوٹ کر رہی ہے، شوٹ جو کر رہی ہے تو وہ سوٹیبل ہوا ان کو لے جاتی تھی مدینے کی طرف. لیکن کبھی کبھی مخالف ہوا بھی چلتی تھی. بھئی ابھی تو ایسے چل رہی ہے ہوا تو ہم ادھر جا رہے ہیں قبلے کو، مدینہ شریف جا رہے ہیں. جی جی ٹھیک جا رہے ہیں تو ادھر کو جانے کے لیے کون سی ہوا چاہیے؟ نام کیا اس ہوا کا؟ پروائی. پروائی جی پروائی بھی ہوا بھی کہتے ہیں اور ہمارے دیہاتی زبان میں اس کو پروائی بھی کہتے ہیں، ہے نا. تو یہ پروائی چل رہی ہے اور چل گیا بچا دیا تو جہاں سے آیا تھا وہیں پہنچا دیا، وہیں پہنچا دیا. بات ہے کہ نہیں ہے؟ پروائی چل رہی ہے، کشتی جا رہی ہے اور پچھا دیا چل گیا تو پیچھے آ جائے گی. آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ تو بریک ہوتے تھے اس کے. بریک جانتے ہیں؟ سائیکل سے لے کے ہوائی جہاز تک کا بریک ہوتا ہے. تو اس کو اس بریک کو کشتی کے لنگر کہا جاتا تھا. کھانے والا نہیں، کیا کہا جاتا ہے؟ لنگر. لنگر کہتے ہیں الجھانے والی چیز کو. اس کو کہتے ہیں، زور سے بولیں، الجھانے والی چیز کو. پتنگ میں لنگر ڈالا ہوگا، پتنگ میں بھی لنگر پڑتے ہیں، یعنی الجھا رہے ہیں. پتنگ تو ہے. کیا ہوتا تھا؟ پتنگ اڑاتے ہیں لوگ، اس میں مازے میں کچھ باندھ کے ایسے پھینک دیتے ہیں، اس کے مازے کو الجھا لیتا ہے. ٹھیک ہے، نیچے لے آتا ہے تو اس کو لنگر کہا جاتا ہے. تو ایسی کشتی میں بڑی بڑی رسیاں بندھی ہوتی تھی اور ان رسیوں کے آخری کنارے پر بڑے بڑے پتھر ہوتے تھے. کیا ہوتے تھے؟ پتھر. جب مخالف ہوا چلی تو وہ لنگر یعنی وہ پتھر کشتی میں رکھے ہوتے تھے. جیسے یہ میرا اسٹیج کشتی ہے، جب کشتی واپس آنے لگی تو کہا لنگر اٹھاؤ یعنی پھینک دو. تو وہ پتھر اٹھائے اس میں سمندر میں پھینک دیے. جب پھینک دیے تو وہ رسیوں سے لٹک گئے تو کشتی وہیں رک جاتی تھی. کیا ہوتا تھا؟ رک جاتی. بھائی دیکھو کوئی لنگر تو نہیں ڈالنا. سلمان بھائی لنگر ڈال دیا. جہاں لیتا ہے بات سمجھ آ رہی ہے. اچھا ایک بات بتاؤ، لوگ کبھی کبھی ہماری بات پر ہنستے ہیں. یقین بات یہ کہ ہم سچ بات کرتے ہیں، نہ کوئی چٹکلا بیان کیا، کوئی چٹکلا بیان کیا، کچھ نہیں، سچ بات کرتے ہیں. اور میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ ہنسے نہیں، میری بات کو سنیں. میں بڑی کام کی باتیں بتا رہا ہوں. یہ سب تقریریں نہیں ملتی ہیں آپ کو سننے کے لیے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہاں یہ موڈ بن گیا تھوڑا سا بتا رہے ہیں.